हो गई तुम्हारी तैयारी? कहाँ अम्मा, कागज जमा कर रही हूँ। वहीद भाई ने अपने साथ पेशी पे लाने को कहा है। कुछ ठीक नहीं होता मुझसे, पता नहीं क्या हो गया मेरे जहन को। इतनी बड़ी जंग छेड़ दी है तुमने उन बड़े लोगों के खिलाफ। अपने दिल और जहन पर काबू रखो। तुम्हारे गरीब अब्बा ने भी खुद को तुम्हारी खातिर इतनी बड़ी जंग में झोंक दिया। आप अब तक नाराज हैं मुझसे अम्मा? नहीं, नाराज नहीं हो, अलबत्ता खौफज़दा जरूर। कल की पहली पेशी में न जाने क्या होगा। ये बड़े लोग अपनी इस तरह की बेइज्जती इतनी आसानी से नहीं भूलते हैं, और तुमने तो सेठ मूसा को सीधे अदालत में घसीट लिया है। वो हमसे बदला जरूर लेगा। और क्या ही बदला लेंगे अम्मा, बदनामी का सबसे बड़ा हथियार तो इस्तेमाल कर लिया है उन्होंने, गोली भी चला ली। खबरदार, ऐसे मनहूस अल्फाज अपने मुंह से कभी मत निकालना। तुम शायद ये भूल जाती हो कि तुम्हारे अब्बा और मेरी सांसें तुमसे चलती हैं। तुम्हें देख के जीते हैं हम। सिर्फ फजूल बातें करने से पहले सोच लिया करो। मैं अदालत जा रहा हूँ पिया जी की पेशी पर, किसी महाज पे नहीं जा रहा कि तुम सारे अदालत के बाहर फीलिंग लगाने का सोच रहे हो। भाई सेठ दाऊद के खिलाफ केस एक महाजी है। कल तक हम सब उसके लिए काम करते थे, आज तुम उसके खिलाफ अदालत में खड़े हो। उसके हाथ कितने लंबे हम सब जानते हैं, वो ये कैसे बर्दाश्त करेगा? जिनके हाथ लंबे होते हैं अमूमन उनका दिल बहुत छोटा होता है, लेकिन अपना भी अल्लाह बादशाह, और जब उस बादशाह के सामने झुक गए तो फिर मौत से क्या डर। मेरी फिक्र करना छोड़ दो। वैसे भी मेरे बात सब तुमने ही संभालना है। बड़ा शौक था ना भाई बनने का। भाई आइंदा ऐसी बात नहीं करना। मिस पिया, क्या ये सच है आपने एक जादी एजेंडे के तहत एक मशहूर बिजनेसमैन के खिलाफ शिकायत दर्ज की है? मिस पिया, क्या ये सच है कि आपका रिश्ता सेठ दाऊद के बेटे के साथ किया जा रहा था पर किसी वजह से ना हो सका? सेठ दाऊद के बेटे आलियार के साथ आपका क्या रिश्ता था? सेठ के खास आदमी सावल ने आपको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया था। ओए बस करो, इतना अभी शराफत का इरादा किया है, सिर्फ इतना मजबूर ना कर कि शराफत का इरादा भी तर्क कर दो। हो गई तुम्हारी तैयारी? कहाँ अम्मा, कागज जमा कर रही हूँ। वहीद भाई ने अपने साथ पेशी पे लाने को कहा है। कुछ ठीक नहीं होता मुझसे, पता नहीं क्या हो गया मेरे जहन को। इतनी बड़ी जंग छेड़ दी है तुमने उन बड़े लोगों के खिलाफ। अपने दिल और जहन पर काबू रखो। तुम्हारे गरीब अब्बा ने भी खुद को तुम्हारी खातिर इतनी बड़ी जंग में झोंक दिया। आप अब तक नाराज हैं मुझसे अम्मा? नहीं, नाराज नहीं हो, अलबत्ता खौफज़दा जरूर। कल की पहली पेशी में न जाने क्या होगा। ये बड़े लोग अपनी इस तरह की बेइज्जती इतनी आसानी से नहीं भूलते हैं, और तुमने तो सेठ मूसा को सीधे अदालत में घसीट लिया है। वो हमसे बदला जरूर लेगा। और क्या ही बदला लेंगे अम्मा, बदनामी का सबसे बड़ा हथियार तो इस्तेमाल कर लिया है उन्होंने, गोली भी चला ली। खबरदार, ऐसे मनहूस अल्फाज अपने मुंह से कभी मत निकालना। तुम शायद ये भूल जाती हो कि तुम्हारे अब्बा और मेरी सांसें तुमसे चलती हैं। तुम्हें देख के जीते हैं हम। सिर्फ फजूल बातें करने से पहले सोच लिया करो। मैं अदालत जा रहा हूँ पिया जी की पेशी पर, किसी महाज पे नहीं जा रहा कि तुम सारे अदालत के बाहर फीलिंग लगाने का सोच रहे हो। भाई सेठ दाऊद के खिलाफ केस एक महाजी है। कल तक हम सब उसके लिए काम करते थे, आज तुम उसके खिलाफ अदालत में खड़े हो। उसके हाथ कितने लंबे हम सब जानते हैं, वो ये कैसे बर्दाश्त करेगा? जिनके हाथ लंबे होते हैं अमूमन उनका दिल बहुत छोटा होता है, लेकिन अपना भी अल्लाह बादशाह, और जब उस बादशाह के सामने झुक गए तो फिर मौत से क्या डर। मेरी फिक्र करना छोड़ दो। वैसे भी मेरे बात सब तुमने ही संभालना है। बड़ा शौक था ना भाई बनने का। भाई आइंदा ऐसी बात नहीं करना। मिस पिया, क्या ये सच है आपने एक जादी एजेंडे के तहत एक मशहूर बिजनेसमैन के खिलाफ शिकायत दर्ज की है? मिस पिया, क्या ये सच है कि आपका रिश्ता सेठ दाऊद के बेटे के साथ किया जा रहा था पर किसी वजह से ना हो सका? सेठ दाऊद के बेटे आलियार के साथ आपका क्या रिश्ता था? सेठ के खास आदमी सावल ने आपको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया था। ओए बस करो, इतना अभी शराफत का इरादा किया है, सिर्फ
इतना मजबूर ना कर कि शराफत का इरादा भी तर्क कर दो। ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया के न्यू अपडेट में खुशामदीद। न्यू अपडेट में हमें देखने को क्या मिलता है कि असलम साहब अपने घर बैठा होता है और इधर हमें नाजरीन देखने को मिलता है कि सांवल अपने दोस्तों से कह रहा होता है कि मुझे पेशी के लिए अब अदालत जाना है, मैं पिया और असलम चचा के साथ जाऊंगा। तो इधर हमें दिखाया जाता है पिया अपने वालिद के पास आती है और उसे कहती है, बाबा मुझे पता है ये सब कुछ आप मेरी वजह से झेल रहे हैं और मैं ही तुम्हें इस मुसीबत में डालने वाली हैं। तो इतने में पिया की वालदा आती है और कहती है, पिया बेटी तुम क्यों परेशान हो रही हो? अगर तुमने इंसाफ लेना है तो तुम्हें ये सारी मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी। तो पिया का वालिद भी बहुत परेशान होता है और वो उसको ये परेशान होती है कि जो कि सेठ दाऊद बहुत बड़ा आदमी है और उसने बहुत ज़्यादा यानी कि उसके पास अमीरी है और उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, वो पैसे से कुछ भी कर सकता है। तो इसी वजह से असलम साहब और उसकी बीवी परेशान होती है। पिया कहती है, हम सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ चाहते हैं, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, इंसाफ मिलना चाहिए, हर एक को इंसाफ मिलना चाहिए। तो इस पर पिया की वालदा कहती है कि तुम ठीक कहती हो पिया, लेकिन लोग नहीं समझते इस बात को, लोग सिर्फ़ और सिर्फ पैसे को देखते हैं। तो ये सुनकर पिया कहती है, अम्मी जान आप परेशान ना हो, जब हम जाएंगे तो बिल्कुल अदालत इंसाफ पूरा करेगी। हमने सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ FIR लिखाई है और अब सेठ दाऊद आराम से नहीं बैठेगा, हम भी अब जो भी कदम उठाना होगा हम एहतियात से उठाएंगे। तो पिया सुनते ये सब कुछ सुन रही होती है और फिर असलम साहब कहते हैं कि पिया तुम तैयार हो गई हूँ, आज हमारी अदालत में पेशी है। और फिर पिया कहती है, हाँ बाबा जान मैं तैयार हूँ, जब हम चलते हैं। तो फिर नाजरीन अगले सीन में क्या देखने को मिलता है कि इंस्पेक्टर साहब सांवल दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं। इंस्पेक्टर साहब कहता है कि सांवल तुमने जो कि FIR सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ लिखवाई है उसमें सेठ दाऊद का कोई हाथ नहीं था, वो कोई और आदमी थे, किसी और ने भेजे थे, लेकिन तुमने सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ FIR लिखवाई है, अब इसका बहुत बड़ा नतीजा निकलेगा। तो इस पर जवाबन सांवल कहता है कि अब सेठ दाऊद जो कुछ मर्ज़ी कर ले, हम अब पीछे नहीं हटने वाले, अब हम और भी ज़्यादा चढ़ाई करेंगे। इसलिए सेठ दाऊद को साफ साफ कह दो कि सांवल खुद पिया का साथ देगा, अगर पिया को एक आँच भी आई, बाल के बराबर भी कोई आँच आई तो मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। ये सुनते हुए इंस्पेक्टर कहता है कि सांवल तुम जानते भी हो, पहले तुम दाऊद के चेले थे, अब तुम उसका नमक खाकर उसके खिलाफ़ ही हो रहे हो। तो ये सुनते हुए सांवल कहता है कि मुझे बस इंसाफ चाहिए, मैं इंसाफ के लिए हर के साथ खड़ा होऊंगा। तो ये सुनते हुए पिया कहती है कि जब तक हमें कोई इंसाफ मिल नहीं जाता उस वक्त तक हम खामोश नहीं रहेंगे, हम खामोश नहीं बैठेंगे। तो ये सुनते हुए इंस्पेक्टर साहब के ज़हन में चल रहा होता है कि ये लोग इससे बाज नहीं आएंगे। तो इधर जो कि इसाक फ़ोन पर बात कर रहा होता है, इंस्पेक्टर से कह रहा होता है कि अगर तुमने ये FIR हमसे टाली नहीं तो इसका बहुत बड़ा आपको इंजाम भुगतना पड़ेगा। और इधर पिया की वालदा जो कि रोते हुए अल्लाह से दुआ मांग रही होती है कि अल्लाह हमारी बेटी की हिफाजत फरमाना, उसको ज़ालिमों से दूर रखना। तो ये सुनते हुए वो कहती है कि सब कुछ
اللہ آپ پر ہے، آپ ہی ہمیں انصاف دلا سکتے ہیں۔ وہ نماز پڑھتے ہوئے روتے ہوئے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے، اور ادھر جو کہ علیار کا والد کورٹ میں پیش ہونے کے لیے جا رہا ہوتا ہے، وہاں پر علیار آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے بابا کیا آپ ان ثبوتوں کے باوجود بھی کیا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو پولیس گرفتار کر سکتی ہے؟ ادھر سامل کو دکھایا جاتا ہے جو کورٹ میں پیا کو اسلم کو لے کر آتا ہے، اور وہاں پر نیوز والے آ جاتے ہیں اور وہ نیوز والے پیا پر انگلی اٹھانے لگ جاتے ہیں، تو سامل سے یہ برداشت نہیں ہوتا۔ سامل اس کے گریبان کو پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بس شرافت میں رہا تھا، لیکن اتنا آگے نہ بڑھو کہ مجھے شرافت سے باز آنا پڑے۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ جو کہ میڈیا والا ڈر جاتا ہے، اور پیا کہتی ہے سامل رکو۔ سامل سیریل سامل یار پیا کے نیو اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ نیو اپڈیٹ میں ہمیں دیکھنے کو کیا ملتا ہے کہ اسلم صاحب اپنے گھر بیٹھا ہوتا ہے، اور ادھر ہمیں ناظرین دیکھنے کو ملتا ہے کہ سامل اپنے دوستوں سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے پیشی کے لیے اب عدالت جانا ہے، میں پیا اور اسلم چچا کے ساتھ جاؤں گا۔ تو ادھر ہمیں دکھایا جاتا ہے پیا اپنے والد کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے بابا مجھے پتہ ہے یہ سب کچھ اب میری وجہ سے چل رہے ہیں، اور میں ہی تمہیں اس مصیبت میں ڈالنے والی ہیں۔ تو اتنے میں پیا کی والدہ آتی ہے اور کہتی ہے پیا بیٹی تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ اگر تم نے انصاف لینا ہے تو تمہیں یہ ساری مصیبتیں جھیلنی پڑیں گی۔ تو پیا کا والد بھی بہت پریشان ہوتا ہے، اور وہ اس کو یہ پریشان ہوتی ہے کہ جو کہ سیٹھ داؤد بہت بڑا آدمی ہے، اور اس نے بہت زیادہ اس کے یعنی کہ اس کے پاس امبیری ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، وہ پیسے سے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے اسلم صاحب اور اس کی بیوی پریشان ہوتی ہے۔ پیا کہتی ہے ہم صرف اور صرف انصاف چاہتے ہیں، چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، انصاف ملنا چاہیے، ہر ایک کو انصاف ملنا چاہیے۔ تو اس پر پیا کی والدہ کہتی ہے کہ تم ٹھیک کہتی ہو پیا، لیکن لوگ نہیں سمجھتے اس بات کو، لوگ صرف اور صرف پیسے کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ سن کر پیا کہتی ہے امی جان آپ پریشان نہ ہو، جب ہم جائیں گے تو بالکل عدالت انصاف پورا کرے گی۔ ہم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھائی ہے، اور اب سیٹھ داؤد آرام سے نہیں بیٹھے گا، ہم بھی اب جو بھی قدم اٹھانا ہوگا ہم احتیاط سے اٹھائیں گے۔ تو پیا سنتے یہ سب کچھ سن رہی ہوتی ہے، اور پھر اسلم صاحب کہتے ہیں کہ پیا تم تیار ہو گئی ہوں، آج ہماری عدالت میں پیشی ہے۔ اور پھر پیا کہتی ہے ہاں بابا جان میں تیار ہوں، جب ہم چلتے ہیں۔ تو پھر ناظرین اگلے سین میں کیا دیکھنے کو ملتا ہے کہ انسپیکٹر صاحب ساول دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ انسپیکٹر صاحب کہتا ہے کہ ساول تم نے جو کہ FIR سیٹھ داؤد کے خلاف لکھوائی ہے، اس میں سیٹھ داؤد کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، وہ کوئی اور آدمی تھے، کسی اور نے بھیجے تھے، لیکن تم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھوائی ہے، اب اس کا بہت بڑا نتیجہ نکلے گا۔ تو اس پر جواباً سامل کہتا ہے کہ اب سیٹھ داؤد جو کچھ مرضی کر لے، ہم اب پیچھے نہیں ہٹنے والے، اب ہم اور بھی زیادہ چڑھائی کریں گے۔ اس لیے سیٹھ داؤد کو صاف صاف کہہ دو کہ سامل خود پیا کا ساتھ دے گا، اگر پیا کو ایک آنچ بھی آئی، بال کے برابر بھی کوئی آنچ آئی، تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سنتے ہوئے انسپیکٹر کہتا ہے کہ ساول تم جانتے بھی ہو پہلے تم داؤد کے چیلے تھے، اب تم اس کا نمک کھا کر اس کے خلاف ہی ہو رہے ہو۔ تو یہ سنتے ہوئے ساول کہتا ہے کہ مجھے بس انصاف چاہیے، میں انصاف کے لیے ہر کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ تو یہ سنتے ہوئے پیا کہتی ہے کہ جب تک ہمیں کوئی انصاف مل نہیں جاتا اس وقت تک ہم خاموش نہیں رہیں گے۔
ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ تو یہ سنتے ہوئے انسپکٹر صاحب کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس سے باز نہیں آئیں گے۔ تو ادھر جو کہ اسحاق فون پر بات کر رہا ہوتا ہے، انسپکٹر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اگر تم نے یہ FIR ہم سے ٹالی نہیں تو اس کا بہت بڑا آپ کو انجام بھگتنا پڑے گا۔ اور ادھر پیا کی والدہ جو کہ روتے ہوئے اللہ سے دعا مانگ رہی ہوتی ہے کہ اللہ ہماری بیٹی کی حفاظت فرمانا، اس کو ظالموں سے دور رکھنا۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ سب کچھ اللہ آپ پر ہے، آپ ہی ہمیں انصاف دلا سکتے ہیں۔ وہ نماز پڑھتے ہوئے روتے ہوئے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے۔ اور ادھر جو کہ علیار کا والد کورٹ میں پیش ہونے کے لیے جا رہا ہوتا ہے، وہاں پر علیار آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے بابا کیا آپ ان ثبوتوں کے باوجود بھی کیا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو پولیس گرفتار کر سکتی ہے؟ ادھر سامل کو دکھایا جاتا ہے جو کورٹ میں پیا کو اسلم کو لے کر آتا ہے اور وہاں پر نیوز والے آ جاتے ہیں اور وہ نیوز والے پیا پر انگلی اٹھانے لگ جاتے ہیں۔ تو سامل سے یہ برداشت نہیں ہوتا، سامل اس کے گریبان کو پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بس شرافت میں رہا تھا، لیکن اتنا آگے نہ بڑھو کہ مجھے شرافت سے باز آنا پڑے۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ جو کہ میڈیا والا ڈر جاتا ہے اور پیا کہتی ہے سامل رکو۔ سیریل سامل یار پیا کے نیو اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ نیو اپڈیٹ میں ہمیں دیکھنے کو کیا ملتا ہے کہ اسلم صاحب اپنے گھر بیٹھا ہوتا ہے اور ادھر ہمیں ناظرین دیکھنے کو ملتا ہے کہ سامل اپنے دوستوں سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے پیشی کے لیے اب عدالت جانا ہے، میں پیا اور اسلم چچا کے ساتھ جاؤں گا۔ تو ادھر ہمیں دکھایا جاتا ہے پیا اپنے والد کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے بابا مجھے پتہ ہے یہ سب کچھ اب میری وجہ سے چیل رہے ہیں اور میں ہی تمہیں اس مصیبت میں ڈالنے والی ہیں۔ تو اتنے میں پیا کی والدہ آتی ہے اور کہتی ہے پیا بیٹی تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ اگر تم نے انصاف لینا ہے تو تمہیں یہ ساری مصیبتیں جھیلنی پڑیں گی۔ تو پیا کا والد بھی بہت پریشان ہوتا ہے اور وہ اس کو یہ پریشان ہوتی ہے کہ جو کہ سیٹھ داؤد بہت بڑا آدمی ہے اور اس نے بہت زیادہ اس کے یعنی کہ اس کے پاس امیری ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، وہ پیسے سے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے اسلم صاحب اور اس کی بیوی پریشان ہوتی ہے۔ پیا کہتی ہے ہم صرف اور صرف انصاف چاہتے ہیں، چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، انصاف ملنا چاہیے، ہر ایک کو انصاف ملنا چاہیے۔ تو اس پر پیا کی والدہ کہتی ہے کہ تم ٹھیک کہتی ہو پیا، لیکن لوگ نہیں سمجھتے اس بات کو، لوگ صرف اور صرف پیسے کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ سن کر پیا کہتی ہے امی جان آپ پریشان نہ ہو، جب ہم جائیں گے تو بالکل عدالت انصاف پورا کرے گی۔ ہم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھائی ہے اور اب سیٹھ داؤد آرام سے نہیں بیٹھے گا، ہم بھی اب جو بھی قدم اٹھانا ہوگا ہم احتیاط سے اٹھائیں گے۔ تو پیا سنتے یہ سب کچھ سن رہی ہوتی ہے اور پھر اسلم صاحب کہتے ہیں کہ پیا تم تیار ہو گئی ہوں، آج ہماری عدالت میں پیشی ہے۔ اور پھر پیا کہتی ہے ہاں بابا جان میں تیار ہوں، جب ہم چلتے ہیں۔ تو پھر ناظرین اگلے سین میں کیا دیکھنے کو ملتا ہے کہ انسپکٹر صاحب ساول دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ انسپکٹر صاحب کہتا ہے کہ ساول تم نے جو کہ FIR سیٹھ داؤد کے خلاف لکھوائی ہے اس میں سیٹھ داؤد کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، وہ کوئی اور آدمی تھے، کسی اور نے بھیجے تھے، لیکن تم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھوائی ہے، اب اس کا بہت بڑا نتیجہ نکلے گا۔ تو اس پر جواباً سامل کہتا ہے کہ اب سیٹھ داؤد جو کچھ مرضی کر لے، ہم اب پیچھے نہیں ہٹنے والے، اب ہم اور بھی زیادہ چڑھائی کریں گے، اس لیے سیٹھ داؤد کو صاف صاف کہہ دو کہ سامل خود
पिया का साथ देगा। अगर पिया को एक आंच भी आई, बाल के बराबर भी कोई आंच आई, तो मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। ये सुनते हुए इंस्पेक्टर कहता है कि सांवल, तुम जानते भी हो पहले तुम दाऊद के चेले थे, अब तुम उसका नमक खाकर उसके खिलाफ ही हो रहे हो। तो ये सुनते हुए सांवल कहता है कि मुझे बस इंसाफ चाहिए, मैं इंसाफ के लिए हर के साथ खड़ा होऊंगा। तो ये सुनते हुए पिया कहती है कि जब तक हमें कोई इंसाफ मिल नहीं जाता उस वक्त तक हम खामोश नहीं रहेंगे, हम खामोश नहीं बैठेंगे। तो ये सुनते हुए इंस्पेक्टर साहब के ज़हन में चल रहा होता है कि ये लोग इससे बाज नहीं आएंगे। तो इधर जो कि इसहाक फ़ोन पर बात कर रहा होता है, इंस्पेक्टर से कह रहा होता है कि अगर तुमने ये FIR हमसे टाली नहीं तो इसका बहुत बड़ा आपको इंजाम भुगतना पड़ेगा। और इधर पिया की वालदा जो कि रोते हुए अल्लाह से दुआ मांग रही होती है कि अल्लाह हमारी बेटी की हिफाजत फरमाना, उसको ज़ालिमों से दूर रखना। तो ये सुनते हुए वो कहती है कि सब कुछ अल्लाह आप पर है, आप ही हमें इंसाफ दिला सकते हैं। वो नमाज़ पढ़ते हुए रोते हुए दुआएं मांग रही होती है। और इधर जो कि अलियार का वालिद कोर्ट में पेश होने के लिए जा रहा होता है, वहाँ पर अलियार आ जाता है और वो कहता है, बाबा क्या आप इन सबूतों के बावजूद भी क्या आपको नहीं मालूम कि आपको पुलिस गिरफ़्तार कर सकती है। इधर शामिल को दिखाया जाता है जो कोर्ट में पिया को असलम को लेकर आता है और वहाँ पर न्यूज़ वाले आ जाते हैं और वो न्यूज़ वाले पिया पर उंगली उठाने लग जाते हैं। तो शामिल से ये बर्दाश्त नहीं होता, शामिल उसके गिरबान को पकड़ लेता है और कहता है कि मैं बस शराफत में रहा था, लेकिन इतना आगे ना बढ़ो कि मुझे शराफत से बाज आना पड़े। तो ये सुनते हुए वो जो कि मीडिया वाला डर जाता है और पिया कहती है, शामिल रुको। शामिल सीरियल शामिल यार पिया के न्यू अपडेट में खुशामदीद। न्यू अपडेट में हमें देखने को क्या मिलता है कि असलम साहब अपने घर बैठा होता है और इधर हमें नाजरीन देखने को मिलता है कि शामिल अपने दोस्तों से कह रहा होता है कि मुझे पेशी के लिए अब अदालत जाना है, मैं पिया और असलम चचा के साथ जाऊंगा। तो इधर हमें दिखाया जाता है पिया अपने वालिद के पास आती है और उसे कहती है, बाबा मुझे पता है ये सब कुछ अब मेरी वजह से झेल रहे हैं और मैं ही तुम्हें इस मुसीबत में डालने वाली हैं। तो इतने में पिया की वालदा आती है और कहती है, पिया बेटी तुम क्यों परेशान हो रही हो, अगर तुमने इंसाफ लेना है तो तुम्हें ये सारी मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी। तो पिया का वालिद भी बहुत परेशान होता है और वो उसको ये परेशान होती है कि जो कि सेठ दाऊद बहुत बड़ा आदमी है और उसने बहुत ज़्यादा यानी कि उसके पास अमीरी है और उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, वो पैसे से कुछ भी कर सकता है। तो इसी वजह से असलम साहब और उसकी बीवी परेशान होती है। पिया कहती है, हम सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ चाहते हैं, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, इंसाफ मिलना चाहिए, हर एक को इंसाफ मिलना चाहिए। तो इस पर पिया की वालदा कहती है कि तुम ठीक कहती हो पिया, लेकिन लोग नहीं समझते इस बात को, लोग सिर्फ़ और सिर्फ पैसे को देखते हैं। तो ये सुनकर पिया कहती है, अम्मी जान आप परेशान ना हो, जब हम जाएंगे तो बिल्कुल अदालत इंसाफ पूरा करेगी। हमने सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ FIR लिखाई है और अब सेठ दाऊद आराम से नहीं बैठेगा, हम भी अब जो भी कदम उठाना होगा हम एहतियात से उठाएंगे। तो पिया सुनते ये सब कुछ सुन रही होती है और फिर असलम साहब कहते हैं कि पिया तुम तैयार हो गई हूँ, आज हमारी अदालत में पेशी है। और फिर पिया कहती है, हाँ बाबा जान मैं तैयार हूँ, जब हम चलते हैं। तो फिर नाजरीन अगले सीन में क्या देखने को मिलता है कि इंस्पेक्टर साहब सांवल दोनों
ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ انسپیکٹر صاحب کہتا ہے کہ سانول تم نے جو کہ FIR سیٹھ داؤد کے خلاف لکھوائی ہے اس میں سیٹھ داؤد کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، وہ کوئی اور آدمی تھے، کسی اور نے بھیجے تھے، لیکن تم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھوائی ہے، اب اس کا بہت بڑا نتیجہ نکلے گا۔ تو اس پر جواباً سانول کہتا ہے کہ اب سیٹھ داؤد جو کچھ مرضی کر لے، ہم اب پیچھے نہیں ہٹنے والے، اب ہم اور بھی زیادہ چڑھائی کریں گے، اس لیے سیٹھ داؤد کو صاف صاف کہہ دو کہ سانول خود پیا کا ساتھ دے گا، اگر پیا کو ایک آنچ بھی آئی، بال کے برابر بھی کوئی آنچ آئی تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سنتے ہوئے انسپیکٹر کہتا ہے کہ سانول تم جانتے بھی ہو پہلے تم داؤد کے چیلے تھے، اب تم اس کا نمک کھا کر اس کے خلاف ہی ہو رہے ہو۔ تو یہ سنتے ہوئے سانول کہتا ہے کہ مجھے بس انصاف چاہیے، میں انصاف کے لیے ہر کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ تو یہ سنتے ہوئے پیا کہتی ہے کہ جب تک ہمیں کوئی انصاف مل نہیں جاتا اس وقت تک ہم خاموش نہیں رہیں گے، ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ تو یہ سنتے ہوئے انسپیکٹر صاحب کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس سے باز نہیں آئیں گے۔ تو ادھر جو کہ اسحاق فون پر بات کر رہا ہوتا ہے، انسپیکٹر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اگر تم نے یہ FIR ہم سے ٹالی نہیں تو اس کا بہت بڑا آپ کو انجام بھگتنا پڑے گا۔ اور ادھر پیا کی والدہ جو کہ روتے ہوئے اللہ سے دعا مانگ رہی ہوتی ہے کہ اللہ ہماری بیٹی کی حفاظت فرمانا، اس کو ظالموں سے دور رکھنا۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ سب کچھ اللہ آپ پر ہے، آپ ہی ہمیں انصاف دلا سکتے ہیں۔ وہ نماز پڑھتے ہوئے روتے ہوئے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے۔ اور ادھر جو کہ علیار کا والد کورٹ میں پیش ہونے کے لیے جا رہا ہوتا ہے، وہاں پر علیار آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے بابا کیا آپ ان ثبوتوں کے باوجود بھی کیا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو پولیس گرفتار کر سکتی ہے؟ ادھر سانول کو دکھایا جاتا ہے جو کورٹ میں پیا کو اسلم کو لے کر آتا ہے اور وہاں پر نیوز والے آ جاتے ہیں اور وہ نیوز والے پیا پر انگلی اٹھانے لگ جاتے ہیں۔ تو سانول سے یہ برداشت نہیں ہوتا، سانول اس کے گریبان کو پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بس شرافت میں رہا تھا، لیکن اتنا آگے نہ بڑھو کہ مجھے شرافت سے باز آنا پڑے۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ جو کہ میڈیا والا ڈر جاتا ہے اور پیا کہتی ہے سانول رکو۔ سیریل سانول یار پیا کے نیو اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ نیو اپڈیٹ میں ہمیں دیکھنے کو کیا ملتا ہے کہ اسلم صاحب اپنے گھر بیٹھا ہوتا ہے اور ادھر ہمیں ناظرین دیکھنے کو ملتا ہے کہ سانول اپنے دوستوں سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے پیشی کے لیے اب عدالت جانا ہے، میں پیا اور اسلم چچا کے ساتھ جاؤں گا۔ تو ادھر ہمیں دکھایا جاتا ہے پیا اپنے والد کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے بابا مجھے پتہ ہے یہ سب کچھ اب میری وجہ سے چیل رہے ہیں اور میں ہی تمہیں اس مصیبت میں ڈالنے والی ہیں۔ تو اتنے میں پیا کی والدہ آتی ہے اور کہتی ہے پیا بیٹی تم کیوں پریشان ہو رہی ہو، اگر تم نے انصاف لینا ہے تو تمہیں یہ ساری مصیبتیں جھیلنی پڑیں گی۔ تو پیا کا والد بھی بہت پریشان ہوتا ہے اور وہ اس کو یہ پریشان ہوتی ہے کہ جو کہ سیٹھ داؤد بہت بڑا آدمی ہے اور اس نے بہت زیادہ اس کے یعنی کہ اس کے پاس امیری ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، وہ پیسے سے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے اسلم صاحب اور اس کی بیوی پریشان ہوتی ہے۔ پیا کہتی ہے ہم صرف اور صرف انصاف چاہتے ہیں، چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، انصاف ملنا چاہیے، ہر ایک کو انصاف ملنا چاہیے۔ تو اس پر پیا کی والدہ کہتی ہے کہ تم ٹھیک کہتی ہو پیا، لیکن لوگ نہیں سمجھتے اس بات کو، لوگ صرف اور صرف پیسے کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ سن کر پیا کہتی ہے امی جان آپ پریشان نہ ہو، جب ہم جائیں گے تو بالکل
अदालत इंसाफ पूरा करेगी। हमने सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ FIR लिखाई है और अब सेठ दाऊद आराम से नहीं बैठेगा। हम भी अब जो भी कदम उठाना होगा हम एहतियात से उठाएंगे। तो पिया सुनते ये सब कुछ सुन रही होती है और फिर असलम साहब कहते हैं कि पिया तुम तैयार हो गई हूँ, आज हमारी अदालत में पेशी है। और फिर पिया कहती है हाँ बाबा जान मैं तैयार हूँ। जब हम चलते हैं तो फिर नाजरीन अगले सीन में क्या देखने को मिलता है कि इंस्पेक्टर साहब सांवल दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं। इंस्पेक्टर साहब कहता है कि सांवल तुमने जो कि FIR सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ लिखवाई है उसमें सेठ दाऊद का कोई हाथ नहीं था, वो कोई और आदमी थे, किसी और ने भेजे थे, लेकिन तुमने सेठ दाऊद के ख़िलाफ़ FIR लिखवाई है। अब इसका बहुत बड़ा नतीजा निकलेगा। तो इस पर जवाबन सांवल कहता है कि अब सेठ दाऊद जो कुछ मर्ज़ी कर ले, हम अब पीछे नहीं हटने वाले, अब हम और भी ज़्यादा चढ़ाई करेंगे। इसलिए सेठ दाऊद को साफ साफ कह दो कि सांवल खुद पिया का साथ देगा। अगर पिया को एक आँच भी आई, बाल के बराबर भी कोई आँच आई तो मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। ये सुनते हुए इंस्पेक्टर कहता है कि सांवल तुम जानते भी हो पहले तुम दाऊद के चेले थे, अब तुम उसका नमक खा कर उसके ख़िलाफ़ ही हो रहे हो। तो ये सुनते हुए सांवल कहता है कि मुझे बस इंसाफ चाहिए, मैं इंसाफ के लिए हर के साथ खड़ा होऊंगा। तो ये सुनते हुए पिया कहती है कि जब तक हमें कोई इंसाफ मिल नहीं जाता उस वक्त तक हम खामोश नहीं रहेंगे, हम खामोश नहीं बैठेंगे। तो ये सुनते हुए इंस्पेक्टर साहब के ज़हन में चल रहा होता है कि ये लोग इससे बाज नहीं आएंगे। तो इधर जो कि इसाक फ़ोन पर बात कर रहा होता है, इंस्पेक्टर से कह रहा होता है कि अगर तुमने ये FIR हमसे टाली नहीं तो इसका बहुत बड़ा आपको इंजाम भुगतना पड़ेगा। और इधर पिया की वालदा जो कि रोते हुए अल्लाह से दुआ मांग रही होती है कि अल्लाह हमारी बेटी की हिफाजत फरमाना, उसको ज़ालिमों से दूर रखना। तो ये सुनते हुए वो कहती है कि सब कुछ अल्लाह आप पर है, आप ही हमें इंसाफ दिला सकते हैं। वो नमाज़ पढ़ते हुए रोते हुए दुआएं मांग रही होती है। और इधर जो कि अलियार का वालिद कोर्ट में पेश होने के लिए जा रहा होता है, वहाँ पर अलियार आ जाता है और वो कहता है बाबा क्या आप इन सबूतों के बावजूद भी क्या आपको नहीं मालूम कि आपको पुलिस गिरफ़्तार कर सकती है। इधर सांवल को दिखाया जाता है जो कोर्ट में पिया को असलम को लेकर आता है और वहाँ पर न्यूज़ वाले आ जाते हैं और वो न्यूज़ वाले पिया पर उंगली उठाने लग जाते हैं। तो सांवल से ये बर्दाश्त नहीं होता, सांवल उसके गिरबान को पकड़ लेता है और कहता है कि मैं बस शराफत में रहा था, लेकिन इतना आगे ना बढ़ो कि मुझे शराफत से बाज आना पड़े। तो ये सुनते हुए वो जो कि मीडिया वाला डर जाता है और पिया कहती है सांवल रुको। अहमद सीरियल सांवल यार पिया के न्यू अपडेट में खुशामदीद। न्यू अपडेट में हमें देखने को क्या मिलता है कि असलम साहब अपने घर बैठा होता है और इधर हमें नाजरीन देखने को मिलता है कि सांवल अपने दोस्तों से कह रहा होता है कि मुझे पेशी के लिए अब अदालत जाना है, मैं पिया और असलम चचा के साथ जाऊंगा। तो इधर हमें दिखाया जाता है पिया अपने वालिद के पास आती है और उसे कहती है बाबा मुझे पता है ये सब कुछ अब मेरी वजह से झेल रहे हैं और मैं ही तुम्हें इस मुसीबत में डालने वाली हैं। तो इतने में पिया की वालदा आती है और कहती है पिया बेटी तुम क्यों परेशान हो रही हो, अगर तुमने इंसाफ लेना है तो तुम्हें ये सारी मुसीबतें झेलनी पड़ेंगी। तो पिया का वालिद भी बहुत परेशान होता है और वो उसको ये परेशान होती है कि जो कि सेठ दाऊद बहुत बड़ा आदमी है और उसने बहुत ज़्यादा उसके
یعنی کہ اس کے پاس امبیری ہے اور اس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، وہ پیسے سے کچھ بھی کر سکتا ہے، تو اسی وجہ سے اسلم صاحب اور اس کی بیوی پریشان ہوتی ہے۔ پیا کہتی ہے ہم صرف اور صرف انصاف چاہتے ہیں، چاہے وہ غریب ہو یا امیر ہو، انصاف ملنا چاہیے، ہر ایک کو انصاف ملنا چاہیے۔ تو اس پر پیا کی والدہ کہتی ہے کہ تم ٹھیک کہتی ہو پیا، لیکن لوگ نہیں سمجھتے اس بات کو، لوگ صرف اور صرف پیسے کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ سن کر پیا کہتی ہے امی جان آپ پریشان نہ ہو، جب ہم جائیں گے تو بالکل عدالت انصاف پورا کرے گی۔ ہم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھائی ہے اور اب سیٹھ داؤد آرام سے نہیں بیٹھے گا، ہم بھی اب جو بھی قدم اٹھانا ہوگا ہم احتیاط سے اٹھائیں گے۔ تو پیا سنتے یہ سب کچھ سن رہی ہوتی ہے اور پھر اسلم صاحب کہتے ہیں کہ پیا تم تیار ہو گئی ہوں، آج ہماری عدالت میں پیشی ہے۔ اور پھر پیا کہتی ہے ہاں بابا جان میں تیار ہوں، جب ہم چلتے ہیں۔ تو پھر ناظرین اگلے سین میں کیا دیکھنے کو ملتا ہے کہ انسپیکٹر صاحب سانول دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ انسپیکٹر صاحب کہتا ہے کہ سانول تم نے جو کہ FIR سیٹھ داؤد کے خلاف لکھوائی ہے اس میں سیٹھ داؤد کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، وہ کوئی اور آدمی تھے، کسی اور نے بھیجے تھے، لیکن تم نے سیٹھ داؤد کے خلاف FIR لکھوائی ہے، اب اس کا بہت بڑا نتیجہ نکلے گا۔ تو اس پر جواباً سانول کہتا ہے کہ اب سیٹھ داؤد جو کچھ مرضی کر لے، ہم اب پیچھے نہیں ہٹنے والے، اب ہم اور بھی زیادہ چڑھائی کریں گے، اس لیے سیٹھ داؤد کو صاف صاف کہہ دو کہ سانول خود پیا کا ساتھ دے گا، اگر پیا کو ایک آنچ بھی آئی، بال کے برابر بھی کوئی آنچ آئی تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سنتے ہوئے انسپیکٹر کہتا ہے کہ سانول تم جانتے بھی ہو پہلے تم داؤد کے چیلے تھے، اب تم اس کا نمک کھا کر اس کے خلاف ہی ہو رہے ہو۔ تو یہ سنتے ہوئے سانول کہتا ہے کہ مجھے بس انصاف چاہیے، میں انصاف کے لیے ہر کے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ تو یہ سنتے ہوئے پیا کہتی ہے کہ جب تک ہمیں کوئی انصاف مل نہیں جاتا اس وقت تک ہم خاموش نہیں رہیں گے، ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ تو یہ سنتے ہوئے انسپیکٹر صاحب کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے کہ یہ لوگ اس سے باز نہیں آئیں گے۔ تو ادھر جو کہ اسحاق فون پر بات کر رہا ہوتا ہے، انسپیکٹر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اگر تم نے یہ FIR ہم سے ٹالی نہیں تو اس کا بہت بڑا آپ کو انجام بھگتنا پڑے گا۔ اور ادھر پیا کی والدہ جو کہ روتے ہوئے اللہ سے دعا مانگ رہی ہوتی ہے کہ اللہ ہماری بیٹی کی حفاظت فرمانا، اس کو ظالموں سے دور رکھنا۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ سب کچھ اللہ آپ پر ہے، آپ ہی ہمیں انصاف دلا سکتے ہیں۔ وہ نماز پڑھتے ہوئے روتے ہوئے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہے اور ادھر جو کہ علیار کا والد کورٹ میں پیش ہونے کے لیے جا رہا ہوتا ہے، وہاں پر علیار آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے بابا کیا آپ ان ثبوتوں کے باوجود بھی کیا آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو پولیس گرفتار کر سکتی ہے؟ ادھر سانول کو دکھایا جاتا ہے جو کورٹ میں پیا کو اسلم کو لے کر آتا ہے اور وہاں پر نیوز والے آ جاتے ہیں اور وہ نیوز والے پیا پر انگلی اٹھانے لگ جاتے ہیں۔ تو سانول سے یہ برداشت نہیں ہوتا، سانول اس کے گریبان کو پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بس شرافت میں رہا تھا، لیکن اتنا آگے نہ بڑھو کہ مجھے شرافت سے باز آنا پڑے۔ تو یہ سنتے ہوئے وہ جو کہ میڈیا والا ڈر جاتا ہے اور پیا کہتی ہے سانول رکو۔